आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा वीलॉग ज़रा हट कर है, क्योंकि सियासत पर तो रोज़ ही बात होती रहती है। आज हम सियासत से हटकर पाकिस्तान और ख़ुसूसन कराची के तालीम याफ्ता उन नौजवानों के मुस्तकबिल पर बात करेंगे कि जो पाकिस्तान में बढ़ते सियासी अदम इस्तेहकाम, बेचैनी, बेयकीनी, बेजारी और नाउमीदी से तंग आकर ख़ुद को पाकिस्तान के सियासी निज़ाम से लाताल्लुक़ करते जा रहे हैं। वो नौजवान जो पाकिस्तान की कुल आबादी का 50% है, जिस पर पाकिस्तान के मुस्तकबिल का इन्हिसार है, जिनके माँ बाप ने अपना पेट काट कर उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए उन्हें आला तालीम दिलवाई के बुढ़ापे में ना सिर्फ उनका सहारा बनेंगे बल्कि माशरे में आला मकाम हासिल करके मुल्क का नाम भी रोशन करेंगे। वो आज मायूसी और बेरोज़गारी के सबब खुद सहारे के मुतलाशी हैं। ये किसी भी मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया होता है कि उस मुल्क का नौजवान मायूसी से तंग आकर अपना मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो जाए। आज बदकिस्मती से पाकिस्तान इन्हीं हालात से दो चार है कि जहां रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों ब्रेन ड्रेन हो रहे हैं। पढ़े लिखे तालीम याफ्ता हुनरमंद अफराद या तो मुल्क छोड़ कर जा रहे हैं या फूड पांडा, कोरियर राइडर और बाइकिया में मामूली कमीशन पर नौकरियां करके अपनी अपनी किस्मतों को कोस रहे हैं। हम आज के वीलाग में उन्हीं नौजवानों को उम्मीद दिलाने की कोशिश करेंगे कि हाथों में डिग्रियां थामे दर दर की ठोकरें खाने के बजाय पाकिस्तान के इस हाईएस्ट एग्ज़ाम जिसे CSS कहा जाता है, इसमें अप्लाई करें। क्योंकि गरीब या मिडिल क्लास का नौजवान मुकाबले के इस इम्तिहान को ये सोचकर नज़रअंदाज कर देता है कि ये इम्तिहान तो एलीट क्लास या अपर क्लास के नौजवानों के लिए है। हमारा इस एग्ज़ाम से क्या ताल्लुक़? तो उन्हें मैं ये बताना चाहता हूं कि जिसके बारे में आप सुनकर ही अप्लाई ना करने या उसके प्रोसेस को ना जानने का फ़ैसला कर लेते हैं, तो खुदारा ऐसा मत करें। मुकाबले के इस इम्तिहान में गरीब और मिडिल क्लास के नौजवान भी हिस्सा ले सकते हैं। आम इम्तिहानात की तरह इसका इम्तिहान भी कोई ऐसा मुश्किल नहीं होता, ना ही फ़ीस इतनी ज़्यादा होती है कि आप अफोर्ड ना कर सकें। जितने पैसे होटलों पर चाय पीने में खर्च कर देते हैं, उतनी ही फ़ीस जमा करवा कर आप इस इम्तिहान में हिस्सा ले सकते हैं। तो खुदारा अपनी सोच और रविश को बदलो। आपके इसी रवैये की वजह से आज आप पर वही 2% अशराफिया हुक्मरानी कर रही है कि जिन्होंने पाकिस्तान के मिडिल और लोअर मिडिल क्लास तबके को अपना ग़ुलाम बना रखा है। तो लिहाजा हिम्मत कीजिए। अगर आपने सिंपल सेकंड डिवीज़न में ग्रेजुएट कर रखा है तो आप भी इस एग्ज़ाम के अहल हो सकते हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस आसान ज़बान में समझा देता हूँ। आप सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करके और अपने माँ बाप की दुआओं के तुफ़ैल अप्लाई करें। कोई वजह नहीं कि आप जैसे बासलाहियत और तालीम याफ्ता नौजवान मुकाबले के इस इम्तिहान में पीछे रह जाएं। याद रखिएगा कि अगर आप अपनी और अपनी आने वाली नस्लों को इन जागीरदारों, वडेरों और चौधरियों के ग़ुलामी से आज़ाद करवाना चाहते हैं और चाहते हैं कि इस मुल्क से फ्यूडल सिस्टम का ख़ात्मा हो, तो आपको इस इम्तिहान में बैठना होगा। ख़ुद को इस अशराफिया के मुकाबले में खड़ा करना होगा। यही एक रास्ता है पाकिस्तान को महफूज और मजबूत बनाने का। तो चले मैं आपको इस इम्तिहान का पूरा तरीका समझाता हूँ। CSS, जी, ये मुखफ़्फ़फ़ है सेंट्रल सुपीरियर सर्विसेज का, कि जिसके ज़रिए ब्यूरोक्रेट बनते हैं। यानी आप डायरेक्ट 17 ग्रेड में अपॉइंट होते हैं या सेलेक्ट किए जाते हैं और ऑनवर्ड आप प्रमोट होकर 22 ग्रेड तक जाते हैं, जिसे ऑर्गेनाइज FPSC करता है, यानी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन। ये मेरिट की बुनियाद पर पूरे पाकिस्तान से सिविल ऑफिसर्स को रिक्रूट करता है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपका सिर्फ C ग्रेड या सेकंड डिवीज़न में ग्रेजुएट होना लाजमी है। चाहे आपने कॉमर्स से किया हो, आर्ट्स या साइंस से किया हुआ हो या BS ऑनर्स किया हुआ हो, सिर्फ ग्रेजुएट होना शर्त है। हाँ, एक चीज़ जो इस इम्तिहान के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो है आपका अंग्रेज़ी ज़बान पर अबूर, क्योंकि मुकाबले के इस इम्तिहान में इंग्लिश में महारत इंतहाई ज़रूरी है। इसके अलावा इसमें उम्र की हद 21 से 30 साल है, अलावा 2 साल की एज रिलैक्सेशन के।
کہ جو اگر آپ کہیں سرکاری ملازم ہیں اور اگر آپ کی وہاں سروس 2 سال ہے تو آپ کو یہ ریلیکسیشن مل سکتی ہے، یعنی وہ 2 سال ملا کر 32 سال ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اس امتحان میں آپ 3 بار اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، یعنی اگر آپ پہلے 2 بار ناکام ہو چکے ہیں تو تیسرا موقع بھی آپ کو مل سکتا ہے۔ اس کے لیے شرط صرف یہ ہے کہ جب تک آپ کی ایج 30 سال تک ہو۔ سی ایس ایس کا امتحان 1200 نمبر کا ہوتا ہے، جس میں سے لازمی سبجیکٹ کے 600 نمبر ہوتے ہیں، اسی طرح آپشنل سبجیکٹ کے 600 نمبر ہوتے ہیں۔ لازمی سبجیکٹ میں پاسنگ مارکس 40% ہوتے ہیں، یعنی 100 میں سے 40 نمبر لینا لازمی ہوتا ہے۔ لازمی سبجیکٹ میں آپ کے 6 سبجیکٹ ہوتے ہیں، جن میں انگلش ایسے، انگلش گرامر، جرنل سائنس، کرنٹ افیئر، پاکستان افیئر اور 6 نمبر پر اسلامک اسٹڈیز۔ ان تمام کے نمبر 100 ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپشنل کے بھی 6 سبجیکٹ ہوتے ہیں، ان کے پاسنگ مارکس 33% ہوتے ہیں، یعنی 100 میں سے 33 والا پاس ہوتا ہے۔ دونوں کو ملا کر، یعنی لازمی اور آپشنل سبجیکٹ کو اگر آپ دونوں کو ملا لیں گے تو کل 1200 نمبر ہوتے ہیں، جس میں سے کم از کم 600 نمبر لانا لازمی ہوتا ہے، یعنی 50% مارکس۔ اسی طرح وائوا 300 نمبر کا ہوتا ہے، جس میں آپ کو 150 نمبر یعنی 50% مارکس لانا لازمی ہوتے ہیں۔ اس ایگزام کی تیاری کے لیے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے۔ صرف اپنی دلچسپی کو برقرار رکھیں، آپ کو ہر چیز انٹرنیٹ پر دستیاب ہے۔ سی ایس ایس کے پرانے پیپرز، ان کی تیاری میں استعمال ہونے والی بکس یا دیگر کوئی بھی معلومات آپ کو بآسانی نیٹ پر مل جائیں گی۔ اب آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے سینٹر پاکستان کے کتنے شہروں میں موجود ہیں جہاں آپ اپیئر ہو سکتے ہیں۔ تو جناب، سی ایس ایس کے امتحانی سینٹر پاکستان کے 12 بڑے شہروں میں قائم ہیں، جن میں اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، فیصل آباد، لاہور، ملتان، کوئٹہ، پشاور، ڈیرہ اسماعیل خان اور ایبٹ آباد۔ آپ ان میں سے کسی بھی نزدیکی شہر میں امتحان دینے کے لیے اہل ہوتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتا ہوں کہ جب آپ سی ایس ایس کا امتحان پاس کر لیتے ہیں تو آپ کن کن محکموں کا انتخاب کر سکتے ہیں، یا آپ کے پاس جاب اپرچونٹی کہاں کہاں ہوتی ہے۔ مثلا آپ کامرس اینڈ ٹریڈ گروپ جوائن کر سکتے ہو۔ اسی طرح دوسرے نمبر پر کسٹم اینڈ ایکسائز گروپ ہوتا ہے، تیسرے نمبر پر ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ، چوتھے نمبر پر فارن سروس آف پاکستان، پانچویں نمبر پر انکم ٹیکس گروپ، چھٹے نمبر پر انفارمیشن گروپ، ساتویں نمبر پر پاکستان آڈٹ اینڈ اکاؤنٹ سروسز۔ اس کے علاوہ پولیس سروس آف پاکستان، پوسٹل گروپ، ریلوے کمرشل اینڈ ٹرانسپورٹیشن گروپ، ان لینڈ ریونیو اور ملٹری لینڈ۔ یہ 12 ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں جن میں سے آپ کوئی بھی گروپ جوائن کر سکتے ہو۔ اس امتحان کو پاس کر کے آپ اسسٹنٹ کمشنر، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس، سیکشن آفیسر، ایمبیسی میں سیکنڈ آفیسر، اسسٹنٹ کلیکٹر کسٹمز، اسسٹنٹ کمشنر انکم ٹیکس، اسسٹنٹ پوسٹ ماسٹر جنرل، اسسٹنٹ اکاؤنٹنٹ جنرل، اسسٹنٹ آڈیٹر جنرل، اسسٹنٹ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے وغیرہ بن سکتے ہیں۔ اب آخر میں آپ کو اس امتحان میں داخلے کی آخری تاریخ سے آگاہ کرتا ہوں۔ تو میرے کراچی کے پیارے پیارے نوجوانوں، اس امتحان میں ابھی 6 ماہ باقی ہیں، یعنی 26 دسمبر 2023 اس کی آخری تاریخ ہے۔ فارم آن لائن بھی جمع کروائے جا سکتے ہیں۔ تو میرے کراچی کے باہمت نوجوانوں، مصمم ارادے کے ساتھ اپنے مستقبل کو
संवारने का अज़म लिए आज ही से इसकी तैयारी शुरू कर दो। आपके पास अभी 6 माह बाकी हैं। इंशाअल्लाह अगर आपने हिम्मत की तो ये शिकवा भी दूर हो जाएगा कि CSS में कराची के नौजवान हिस्सा नहीं लेते, या फिर ब्यूरोक्रेसी में उर्दू बोलने वालों की तादाद कम से कम होती जा रही है। इस तरह आप ब्यूरोक्रेसी में तादाद बढ़ाने का ज़रिया बन सकते हैं। अल्लाह ताला आपके इरादों को कामयाब करे। आमीन सुम्मा आमीन।